अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से दुआ करते हैं कि आप लोग खैरियत से होंगे। तो ये वीडियो बनाने का मकसद जो है वो नमाज से रिलेटेड है कि जब नमाज आप जब पढ़ते हैं और उसमें कोई चीज़ भी आप अगर भूल जाते हैं तो सजदा सहू का जो वाजिब हो जाता है उससे रिलेटेड जो है इस वीडियो में जो है अली मिर्ज़ा ने बयान दिया है कि नमाज ज़्यादा रकअतें पढ़ लेना, सजदों की तादाद भूल जाने से, और भी बहुत है कि रुकू या सजदे में कुरान पढ़ने से, पहली 2 रकातों में सूरत मिलाना अगर हो जाए भूल जाएं तो बहुत सारी चीज़ें जो है इस वीडियो में बताई गई है नमाज से रिलेटेड। तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखें क्योंकि नमाज हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो कि वो दुरुस्त होना बहुत ज़रूरी है। और अल्लाह ताला ने नमाज को फ़र्ज़ बताया है और हम अपने फ़र्ज़ में जो है कोई भी कमी ना रखें और अल्लाह से यही दुआ करें कि अल्लाह तमाम मुसलमानों का नमाज जो है वो दुरुस्त हो और अल्लाह हर नमाजी का नमाज कबूल करे, उनकी अमल कबूल करे और जो भी गलतियां हम सबसे हुई अल्लाह माफ़ फरमाए और हम लोग के लिए हिदायत का रास्ता आसान करे। आमीन सुम्मा आमीन। अली भाई, अगला सवाल है, मुझे अकेले नमाज पढ़ने के दौरान अक्सर औकात ख्वामख्वाह के ख्यालात और वसवसे आते हैं जिसकी वजह से मैं नमाज में भूल जाता हूं, लेकिन आखिर में सजदा साहव भी कर लेता हूं ताकि नमाज की कमी का इजाला हो जाए। मगर अब मुझे कहीं से ये बात मालूम हुई है कि हर गलती का इजाला सजदा साहव करने से पूरा नहीं होता, बल्कि बाज़ गलतियों के बाइस तो नमाज भी दोबारा पढ़नी ज़रूरी हो जाती है। प्लीज़ मेरी रहनुमाई फरमा दें कि किन किन गलतियों पर मुझे सजदा साहव करना ज़रूरी है। देखिए जी, अल्लाह का शुक्र है कि आपको ये बात पता चल गई है। अक्सर मुसलमानों को तो ये पता ही नहीं है। आप कई बूढ़ों से मिले ना जो भूल जाते हैं नमाज, तो वो कहते हैं मैं तो हर नमाज देने से 2 सजदे कर लेना कि चलो नमाज पूरी हो जाएगी। ना, इस तरह नहीं होगा। सजदा साहब सिर्फ उन गलतियों का इजाला है जो छोटी गलती हैं। बड़ी गलतियों का इजाला नमाज ही दोबारा पढ़नी पड़ेगी। अगर किसी ने 4 फ़र्ज की बजाय 2 पढ़ लिए जोहर के या 3 पढ़ लिए तो सजदा साहब से उसकी कंपनसेशन नहीं होगी। हर रकत के अंदर 2 सजदे करना फ़र्ज है। कोई शख्स भूल गया तो सजदा साहब से उसकी कंपनसेशन नहीं होगी। सजदा साहब तो चंद एक गलतियां जिनकी कंपनसेशन है, बाकी जो बड़ी गलतियां हैं उनमें नमाज ही दोबारा पढ़नी होगी। सजदा साहब जो है वो कंपनसेशन उस सूरत में होगा जब आपने कोई बड़ी गलती नहीं की है, और अगर बड़ी गलती की कंपनसेशन कर ली फिर एंड पे 2 सजदे किए फिर तो नमाज हो जाएगी, यानी 3 या 4 में से रकतों में हुआ तो। और अगर आपने कंपनसेशन नहीं की है, 3-4 में शक पड़ा और आपने कहा नहीं 4 ही पढ़ी है, एंड पे 2 सजदे किए, नमाज नहीं होगी। ज़हन में रखिएगा, आपने कंपनसेशन उसी नमाज के अंदर उसकी करनी है। एक शख्स दूसरी रकत में पहुंचा और उसे याद आया यार मैंने पहली रकत में पता नहीं 1 सजदा किया या 2, ये तो खैर वैसे ही ख्याल ऐसा है कि इसको उठा के परे फेंकना चाहिए, दूसरी रकत में जाके तो नहीं किसी को ख्याल आना। ठीक है, आप किसी इमाम मस्जिद से भी पूछे ना कि 3 दिन पहले इशा के पहली रकत में तूने क्या पढ़ा था दूसरी में, तो उसको नहीं याद होगा। इवन अगर आपसे पूछा जाए आपने परसों जो है वो दोपहर के खाने में क्या खाया था, तो नहीं याद रहता। अब दूसरी रकत में जाके अगर शैतान लुच तल रहा है कि पहली रकत में तूने 2 किए या 1, तो लुच्ची तला है ना उसने। तो अगर आपको बहुत वहम है तो फिर आप दूसरी रकत में 3 सजदे कर लें, तो वो उस पहली 1 रकत का 1 सजदा पूरा हो जाए। अब सजदा साफ करेंगे तो आपकी कंपनसेशन होगी। ये मैं आपको डॉक्ट्रिन समझा रहा हूं। मैं आपको चंद एक मौके बता देता हूं जिनके ऊपर सजदा साहब आप करेंगे, लेकिन वो उसी उसूल के साथ कि आपने उसूल अपना कायम रखना है कि यकीन के ऊपर बुनियाद रखनी है। जो बुखारी मुस्लिम की अहादीस की रोशनी में जो मैंने यानी तफक्कुर किया ना, मुझे 8 मौके ऐसे मिले हैं जिनके अंदर सजदा साहब आपने करना है, और 5 मौके ऐसे हैं जिनमें सजदा साहब नहीं करना। वो कोई गलती है ही नहीं है जिसको अवाम गलती समझती है, हालांकि वो गलती नहीं है। वो 8 कौन से मौके हैं? मिसाल के तौर पर किसी शख्स का दरमियाना तशहुद छूट गया। बुखारी मुस्लिम में आता है नबी इस्लाम ने एक दफा दरमियाना तशहुद आपका छूट गया तो आपने एंड पे साहब के 2 सजदे किए। बल्कि सुनन नबी दाऊद में, तिरमिज़ी में हदीस है, अगर दरमियान वाला तशहुद किसी का छूट गया और वो क़याम में चला गया तो आप वापस तशहुद में ना आए, बस वो नमाज पूरी करे, एंड पे 2 सजदे कर ले। हनफी कहते हैं वापस आया तो नमाज टूट जाएगी, ये कोई नहीं है हदीस के अंदर। नमाज नहीं टूटती, नमाज बड़ी मजबूत शय है। वो कहते हैं इसलिए कि वो फर्ज को छोड़ के दोबारा वाजिब की तरफ आया। सर वो फर्ज को छोड़ के वाजिब की तरफ नहीं आया, वो छूटे हुए वाजिब को पकड़ने के लिए आया, फर्ज में दोबारा वापस आएगा। सब्र करो, ये नहीं है कि तू नाच जाएगा, तीसरी रकत में फर्ज ही वापस आएगा। वो फर्ज तो उसका भी उस पर फर्ज वही नहीं था, तो वो पहले खड़ा हो गया था तो वो वापस आया है।
ہاں یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے اس سے منع کیا ہے، لیکن آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ اگر کوئی کر لے گا تو اس لیے جب کبھی نماز پڑھا رہے ہو نا تو آپ اگر درمیانی سٹیج میں ہو نا اور آپ کو احساس ہو جائے تو واپس آ جائے، لیکن آپ بالکل کھڑے ہو کے واپس نہ آئے۔ لیکن یہاں پہ کیا ہوتا ہے، وہ کھڑا بھی ہو جائے نا، مقتدی پیچھے سے زور لگا رہے ہوتے ہیں، سبحان اللہ اللہ اکبر کہہ کے واپس ہی آ جائے گی صورت۔ تو جن کو یہ مسائل پتا ہوتے ہیں نا وہ واپس نہیں آتے، ان کو پتا ہے کہ یار اب سجدہ صاحب تو ویسے ہی کرنا ہے، تو چلو ایک تشہد بچ گئی ہے تو بچی رہے ربو دوبارہ کہ انہوں بھی کریں گے سجدہ صاحب تو پھر بھی کرنا ہے، اگر کسی نے تشہد پڑھ بھی لی نا پھر بھی سجدہ صاحب دوبارہ اس کو کرنا پڑے گا۔ مسئلہ 92 میرا ڈیٹیل کے ساتھ ریکارڈڈ ہے سجدہ صاحب کے اوپر، آلموسٹ یہ ساری باتیں میں نے اس میں بھی ڈسکس کی تھی۔ تو اگر درمیان والا تشہد رہ گیا آپ کا تو آپ سجدہ صاحب کریں گے تو آپ کی نماز ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے رکعتوں کی تعداد میں شک ہو گیا، دوسرا موقع ایسا ہو سکتا ہے رکعتوں کی تعداد میں شک ہے تو آپ کم کی طرف جائیں، 3 اور 4 میں شک ہے آپ کے، میں نے 3 ہی پڑھی ہیں تو 3 تو پڑھی ہی ہوں گی، اور آپ ایک اور رکعت پڑھیں اس کو پورا کرنے کے لیے اور اینڈ پہ صاحب کے 2 سجدے کریں تو آپ کی نماز ہو جائے گی۔ تیسرا موقع کہ آپ نے نماز جو ہے وہ رکعتیں کم پڑھی اور بعد میں پتہ چلا کہ یار وہ تو میں تو امام کے ساتھ دوسری رکعت میں ملا تھا اور میری ایک رکعت تو رہتی تھی، میں تو ساتھ اسلام پھیر دیے، کوئی مسئلہ نہیں، آپ بعد میں جا کے ایون سنتے بھی پڑھ چکے ہیں، وضو بھی ٹوٹ گیا دوبارہ وضو کریں اور ایک رکعت جو رہ گئی تھی وہ پڑھیں اور سجدہ صاحب کے 2 سجدے نکال لیں تو آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے کسی کو خیال آیا کہ یار میں نے تو زیادہ رکعتیں پڑھ لی ہیں، یہ ویسے بہت کم ہوگا، لیکن ظاہر ایک آپشن تو موجود ہے کہ ایک بندے نے مغرب کی 3 کی بجائے 4 رکعتیں پڑھ لی ہیں تو سجدہ صاحب کر لیں، اس کی نماز درست ہے۔ اسی طریقے سے 5واں ایک آپشن ہو سکتا ہے سجدوں کی تعداد بھول گئے، خطرہ پڑ گیا، 1 کیا یا 2 تو آپ سمجھے میں نے 1 ہی کیا، ایک اور کر لیں۔ ویسے ربک فلی اگر 2 سجدوں کے درمیان پڑھیں گے نا، اور ایون یہ فقہ حنفی میں بار شریعت میں بھی یہ وظیفہ لکھا ہوا ہے، لیکن حنفیوں کو پتہ ہی نہیں ہے۔ اگر یہ ان کو پتہ ہوتا جلسے میں یہ پڑھنا تو وہ کبھی بھی دوسرا سجدہ نہ بھولتے، تو آپ سجدہ صاحب کر لیں۔ چھٹا ایک موقع ہے کہ سرن نماز تھی، آپ نے اونچی آواز سے قرات شروع کر دی، یہ ہو جاتا بعض اوقات کہ زور میں شروع کر دی اونچی آواز میں تو پیچھے سے لوگ لقمہ دیتے ہیں۔ اچھا لقمہ دینے کا بھی طریقہ ہے، اس پہ میرا یوٹیوب پہ کلپ ہے، بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ مرد سبحان اللہ کہہ کے لقمہ دیں گے اور عورتیں تصفیق کر کے ہاتھ پہ ہاتھ مار کے، کیونکہ عورت کی آواز کا بھی پڑتا ہے، اور سبحان اللہ کہنا ہے، اللہ اکبر نہیں کہنا۔ سبحان اللہ کا مطلب ہے کہ اللہ پاک ہے، تو نے غلطی کی ہے، اللہ پاک ہے، اللہ نہیں غلطی کرتا۔ اور اللہ اکبر سے اس بیچارے کو کیا پتہ چلے گا کہ پیچھے آ کے کسی نے نماز نیت کی ہے یا مجھے کہہ رہی ہے، سبحان اللہ سے اس کو پتہ چل جائے گا اچھا یار یہ غلطی۔ تو سرن نماز کو جہرن پڑھ دیا، جہرن کو سرن پڑھا، تھوڑا بہت پڑھا گیا تو خیر ہے، لیکن اگر ذرا لمبا پڑھ لیا تو پھر وہ سجدہ صاحب کرے۔ بخاری مسلم میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام بعض اوقات زور اور اثر میں بھی چند ایک آیات ہمیں بلند آواز سے سنا دیتے تھے تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ آپ کون سی صورت پڑھ رہے ہیں تعلیم کے لیے۔ اسی طریقے سے کسی نے رکوع اور سجدے میں قرآن پڑھ لیا، دعا کے علاوہ قرآنی دعائیں پڑھ سکتے ہیں، لیکن صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے رکوع میں اور سجدے میں قرآن پڑھنے سے منع کیا اور فرمایا رکوع اللہ کی عظمت کے لیے ہے اور سجدہ دعاؤں کے لیے ہے، لہٰذا اس میں دعائیں مانگو۔ اور مسلم شریف میں حدیث ہے تم سجدے میں اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتے ہو، لہٰذا اپنے رب سے خوب دعائیں مانگا کرو۔ سورہ نسائی میں آتا ہے، ابو داؤد میں کہ انس بن مالک کہتے ہیں ہم حضور کے پیچھے 10 دفعہ بھی تسبیحات شمار کر لیا کرتے تھے، طاق کی بھی کوئی شرط نہیں ہے، 10 تو ایون ہوتا ہے۔ تو اگر رکوع اور سجدے میں ادر دین دعاؤں کے آپ نے قرآن کی تلاوت کی تو سجدہ صاحب واجب ہو جائے گا۔ اس طریقے سے اگر پہلی 2 رکعتوں کے اندر سورت ملانا بھول گئے سورہ فاتحہ کے بعد تو سجدہ صاحب پھر آپ پہ واجب ہوگا۔ آخری 2 میں بھول گئے تو خیر ہے، ایون سنت کی بھی، ویسے ہمارے ہاں تو ہے نا کہ فرض میں نہیں پڑھنی، سنت میں بھی آخری 2 رکعتوں میں کوئی بھول گیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، سجدہ صاحب نہیں ہوگا۔ اور اگر کوئی پڑھ لیتا ہے فرض میں بھی تو افضل ہے، بخاری مسلم میں حدیث ہے نبی علیہ السلام زور اثر کی بھی آخری رکعتوں میں سورت ملاتے تھے اور چند ایک الفاظ اونچی آواز میں سنا بھی دیتے تھے۔ یہ جو پبلک میں مشہور ہے سجدہ صاحب واجب ہو جاتا ہے، یہ غلط ہے۔